水土里面我在这是在高山的。आले मोहम्मद सलवात औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इहनस्तईन वहुवा खैरुल मुईन व नासिरीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला तय्यबीन व ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन अम्मा बाद अल आमालु बिन्नियात। आप लोगों ने सुना है अमल इंसान जो अंजाम देता है उसका इन्हिसार नीयत के ऊपर होता है। अमल का दारोमदार नीयत पर है और यही आपने देखा होगा जितनी नीयत पाक और साफ़ होती है अमल उतना खूबसूरत और बेहतर होता है। ये परवरदिगार का वादा है कि जब इंसान कोई छुपा कर नेकी करता है, जब कोई इंसान छुपा बमाने हलाल ऐलान ना करे 100 रुपया देना दुनिया को पता चलता है आज मौलाना ने 100 रुपया चंदा दिया, आप दे रहे खुदा के लिए दिया, कोई ना कोई ऐसा वो तरीका निकाल देगा कि वो जाहिर कर देगा तुम्हारे अमल की आपने ऐसे कार्य खैर करते हैं। इसकी बेहतरीन मिसाल मौलाए कायनात कैसे रात के तारीकी में उठते थे, गरीबों को देते थे, कैसे जाहिर हो गया। एक वो मिस्कीन के ज़रिए वो फ़कीर के ज़रिए कैसे पता चला कि रात को उठता था, देखा नहीं पूरा वाक़या। ऐसे ही मौला सज्जाद भी देते थे, सारे हैं ऐसा हम अंजाम देते थे कि एक हाथ से दूसरे हाथ को ना पता चले कि हम लोग क्या उसी तरीके। जब कोई इंसान खुदा के लिए इखलास के साथ अमल को अंजाम देगा परवरदिगार इसी दुनिया में जाहिर कर देता है, क्योंकि उसको देना। उसकी बेहतरीन मिसाल जिस जगह पर आप बैठे हैं उस जगह पर, इसीलिए हमने इसे नामक मौजू जो करार दिया है गुफ्तगू का अमल का दारो मदार जो नीयत में होती है उसकी बेहतरीन मिसाल जिस जगह पर बैठे हैं ये मस्जिद गौहर शाद है। अब हमने वहाँ पर इशारा ये किया था, बताया था गौहर शाद कौन है, एक बादशाह की बेटी। अब बादशाह की बेटी है तो दौलत भी है उसके पास, पैसा भी है, तमाम चीज़ें हैं, लेकिन अल्लाह जब किसी को दौलत दे तो सही जगह पर खर्च करे तो वो दौलत उसे ज़िंदा कर देती है। उसकी ये देखिए सही जगह पर करती। वो बादशाह की बेटी थी, पैसे वाली थी, उसने सोचा कि हरम में आज आप हरम जिस अंदाज से देख रहे हैं माशाल्लाह से, अगर 200 साल पहले 400 साल पहले चले जाइए तो इस अंदाज से इस तरीके नहीं रहा। 10 साल पहले जो आए होंगे लोग कहेंगे मौलाना बहुत फ़र्क आ गया, जब मैं आया था तो ये नहीं था, ये बढ़ गया ये, और रोज़ाना काम हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, इजाफा हो रहा है। तो पहले जब था तो मौला की कब्र थी, लेकिन ये तमाम सहन रवाक हाल ये तमाम चीज़ें नक्काशी बनावट सजावट इस तरीके की नहीं थी। उस लेडी ने उस खातून ने सोचा क्यों ना हम एक ऐसा अमल अंजाम दें, एक ऐसा काम करें कि यहाँ पर मौला की कब्र है, लोग दूर दराज से ज़ियारत के लिए आते हैं, हम इसी जगह पे मौला के कब्र के पास हरम में एक मस्जिद की बुनियाद डाल दें। दूर दराज से लोग आएंगे, नमाज भी पढ़ेंगे, कैसे। अब लोग जब वहाँ आते हैं ज़ियारत के लिए, ज़ियारत तो करते हैं, साथ साथ मस्जिद भी आते हैं। हम लोग भी बड़े मस्जिद में, लेकिन हम लोगों की ज़रा दिखावा हो जाता तो मस्जिद रह जाती है बस। लेकिन देखिए वो जब उसने बुनियाद डाली मस्जिद की कि इरादा किया तो तमाम लोगों को बुलाया, अपने मजदूर मिस्त्री काम करने वाले को कहा मेरा ये इरादा मस्जिद बनाने का है, लेकिन कुछ शरायत है। हम और आप वो समझते हैं फ़कत नमाज के लिए वज़ू है, नमाज पढ़ें तो वज़ू करें या तिलावत करें वज़ू करें, कोई अच्छा काम बचे।
اگر انسان ہمیشہ باوضو رہتا ہے ایک اندر سے کیف محسوس کرتا ہے, ایک نور ہوتا ہے وہ باوضو رہنے کا, پاکیزہ رہنے کا. اس نے یہ کام کیا کہ جب ہم نماز کے لیے اس جگہ کے وضو کرتے ہیں, ہم کیوں نہ ایسا کام کریں جس جگہ پر نماز پڑھی جائے وہ بھی باوضو بنیاد رکھی جائے. سارے مستری کو کام کرنے والے بلانے کے بعد ایسا ہے آپ لوگ کام کریے گا, جو آپ کی اجرت ہوتی ہے حق الزحمہ ہے وہ آپ کو دیا جائے گا, لیکن اگر آپ لوگ تمام لوگ باوضو آئیں گے کام کرنے کے لیے کریں گے تو ہم 2 برابر کر دیں گے. جو آپ کی زحمت ہے حق الزحمہ ہے ملے گی وہ تو ہے ہی ہے, اسی کو ہم ڈبل کر دیں گے. اب کون نہیں چاہے گا فکس ریفنڈ میں ڈبل تنخواہ مل رہی ہے, سب باوضو. پھر اس کے بعد کچھ ہم جیسے بھی ہوتے ہیں سوچتے ہیں کہ بس آئیں وقت گزاریں اور چلے جائیں, آخر میں پیسہ مل جائے. اس طریقے بھی ہوتے ہیں. بھائی مزدور کی فکر کیسی ہوتی نا, گوہر شاد نے ان کے لیے بھی راستہ کھول دیا. جو کام نہیں کرتے ان کے لیے سارے مٹیریل جمع کیا, سیمنٹ, بالو, مورائن, جو کچھ تمام چیزیں جو ضرورت کی چیزیں ہوتی ہیں جمع کروانے کے بعد اس میں سونے کے سکے شروع کریں گے. اب مسالہ بنانے کی ضرورت نہیں ہوگی, لوگ ڈھونڈیں گے اور تیار ہو گیا. ایک خاتون کی فکر دیکھیے اس مسجد میں جو لکھا گیا اس طریقے سے اس نے یہ کیا. پھر اس کے بعد یہ تو ہم لوگوں کے لیے کیا, لیکن جو جانور کام کرتے کتنا رعایت احتیاط برتی ہے. کہا جب تک اس گدھے پہ جو کام کرنے والے جانور ہیں, اس میں انسان کے ساتھ ساتھ جانور بھی اس زمانے میں ہوتے ہیں بار اٹھانے کے لیے, بوجھا اٹھانے کے لیے, جب تک ان کی پشت پر بار ہے, بوجھا ہے, کوئی مارے گا نہیں, زبردستی نہیں کام کرائے گا. تھک گیا آرام کرنے دیجیے گا, بھوکا ہے کھا لینے دیجیے گا, جب تک سیر نہ ہو جائے تب تک آگے نہ بڑھائیے گا. پیاسا ہے سیراب ہو جانے دیجیے گا. یعنی جانور کا بھی اتنا خیال کیا, اس میں احتیاط کیا. حق یعنی یہ کیا ہے, حقوق العباد کے ساتھ کسی کا بھی حق نہ ضائع. اب اس بنیاد مسجد کی بنیاد اب رکھی جا رہی ہے گوہر شاہ میں. لیکن آئیے دیکھیے مسجد کیسے فائدہ پہنچاتی ہے. بھائی لوگ آتے ہیں, تمام لوگ کام کر رہے ہیں. ایک واقعہ آپ لوگوں نے سنا ہوگا, ایک عاشق ایک مزدور تھا, وہ گوہر شاہ سے عشق ہو گئی. گوہر شاہ لیڈی تھی, شادی شدہ تھی, بادشاہ کی بیٹی تھی اور مزدور. میں رک کے ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں آپ لوگوں کے درمیان. محبت بری شے نہیں ہے. اگر محبت چیز اٹھا لی جائے نا سارے رشتے ختم ہو جائیں گے. باپ بیٹے سے جو آپسی یہ تمام چیزیں محبت کی بنیاد پہ, ہم سے اور آپ سے ایک بار ملاقات ہوئی, آپس میں محبت ہوئی, ملنا جلنا, سارے سب کچھ محبت, لیکن صحیح طریقے کی محبت ہو تب یہ ہے. اسے محبت ہو گئی, اور محبت ایسی محبت ہوئی اسے نہیں پتا نہیں یا معلوم رہا کہ اب ہم شادی گوہر شاہ سے, ہمیں شادی کرنا گوہر شاہ سے کرنا. اب انسان سے ہے ایسی بھی محبت نہیں کرنی چاہیے. کہاں ایک بادشاہ کی بیٹی, کہاں ایک تم مزدور, ایسے ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. لیکن کون سی چیز پاسبل نہیں ہے؟ نہیں, کیوں نہیں, کون سی چیز نہیں. پھر بھی اتنی محبت بڑھی, اتنی دن پہ دن دھیرے دھیرے محبت بڑھتی گئی. اب وہ عاشق ہو گیا ایک دم بالکل گوہر شاہ کا. اٹھتے بیٹھتے ہر وقت گوہر شاہ, فقط گوہر شاہ, کچھ بھی نہیں, کچھ نہیں. یہاں سے کتنا عشق بڑھ گیا کہ وہ بیمار ہو گیا ان کی محبت میں, بستر پہ پڑ گیا. ماں کا دل ہے, ماں سے کہا ہمیں شادی نہیں سے کرنا, ہم نہیں جانتے کچھ. ایک دن گوہر شاہ آئی, مسجد کا معائنہ کرنے, دیکھ رہی تھی ہاں کام تو ہو رہا ٹھیک ٹھاک ہے سب کچھ ہے, لیکن میرا ایک مزدور نظر نہیں آ رہا ہے. وہ کیوں نہیں آیا؟ لوگوں نے پوچھا, کہا وہ بیمار ہے. جب بیمار ہے میرا مزدور ہے نا, ہم لوگوں کو عیادت کے لیے چلنا چاہیے اس کی. چلے پوچھے کیا بات ہے, کیوں نہیں معلوم کہ اسی وجہ. اب وہ عیادت کے لیے گیا, یہ بتا شفا ملے گا اسے؟ مرض اور بڑھ جائے گا, جس کی وجہ تو مرض اور بڑھ جائے گا نا. لیکن ماں کا دل تھا, کہا تو میرا بیٹا بستر پہ پہنچ گیا ہے, جو ویسے ہی مر جائے گا. ایسا نہ ہو کہ لاؤ ہم بتا دیتے ہیں. ہوئی شادی, ہوئی نہ ہوئی, کیا کرنا بتانے میں کیا.
जैसे भगवत साथ पहुंची, खैरियत पूछे क्या हुआ, कैसी तबीयत है। माँ से रहा नहीं गया, कहा क्या आप खैरियत पूछ रहे हैं मेरे बेटे की, जो कुछ है तुम्हारी वजह से है। और मेरी वजह से क्या है, मेरा बेटा कह रहा है तुमसे शादी करने के लिए। कर लूँगी, कोई बड़ी बात नहीं है, शादी हो जाएगी, कर लूँगी, मैं तैयार हूँ। अच्छा, बड़ी आसानी से, लेकिन कुछ शरायत है, कुछ शर्त मेरी है, सुन लीजिए शर्तें, फिर हम शादी तुमसे करेंगे। पहले आप जाइए मस्जिद में काम कीजिए, मस्जिद तैयार कर लीजिए, मस्जिद तैयार हो जाए। मस्जिद में एक अमल बताती हूँ, मेरे लिए नहीं, आप जाइए 40 रोज खुदा के लिए बैठिए, 40 दिन के बाद मुझसे मुलाकात कीजिए, हम शादी करेंगे। अब बताइए कितनी मेहनत से काम करेगा, जल्दी से मस्जिद तैयार हो जाए। आया मस्जिद, फिर सही हो गया, काम करना शुरू किया, मस्जिद तैयार हुई, अमल बताया कि ये लिल्लाह, अल्लाह के लिए आप 40 दिन के लिए बैठ जाइए। अल्लाह के लिए 40 दिन बैठा, का फिर मुझसे मुलाकात कीजिएगा। रवायत में है, जो इंसान खुदा के लिए अपने आप को 40 दिन वक्फ कर दे, परवरदिगार ऐसी हिकमत छोड़ देता है, वो मुशाहिदा करता है जो वो देखना चाहता है। उसके दिल से वो चीज़ें हैं कि अगर मैं इस वक्त ये देखना चाहता हूँ तो वो देखेगा, लेकिन वो फ़कत खालिसतन लिवजहिल्लाह रहे, अल्लाह के लिए रहे। अब जब ये 40वें दिन उठा है ना, ऐसी हिकमत उसके अंदर फूट गई है, हो गया ऐसा नूर सातु हो गया, मतलब अपने कल्ब में। अब तो उसके दिल में ऐसी वैसी मोहब्बत नहीं रही, अल्लाह की मोहब्बत आ गई ना। अभी तक जो मोहब्बत थी वो मोहब्बत मजाजी थी, 40 दिन के बाद जो मोहब्बत आई है, मोहब्बत हकीकी, अल्लाह की मोहब्बत आ गई। सलवात पढ़ो। अरे सब दरी, अरे बरी, जब खुदा की मोहब्बत आ गई, मजाजी मोहब्बत अभी तक जैसे दुनिया की मोहब्बत थी, फला की, इनकी उनकी, जब हकीकी मोहब्बत आ गई ना, अब रविश बदल गई। दुनिया की मोहब्बत थी, मजाजी मोहब्बत थी, ये साहब गौहशात को ढूंढते थे। हकीकी मोहब्बत जब आ गई, अल्लाह की मोहब्बत उसके आ गई, करार क्या हुआ था कि 40 दिन बाद आइएगा, ये जा ही नहीं रहे हैं। ये सब क्या दुनिया की मोहब्बत किया है। जब हकीकी मोहब्बत आ गई तो अब रविश ये बदले कि अब गौहशात जो हैं उस मजदूर को ढूंढ रही हैं कि भाई 40वें दिन आना था, वो मजदूर गया कहाँ, आया क्यों नहीं। बुलाया गया, कहा क्या हुआ, कहा तुम जैसी क्या मोहब्बत है, अब तो मेरे अंदर, मैं तो परवरदिगार को पा गया हूँ, मेरे अंदर तो हकीकी मोहब्बत आ गई, मुझे तुम्हारी जैसी कोई मोहब्बत नहीं चाहिए, खत्म ऐसी मोहब्बत, मैं तो असली मोहब्बत पा गया। लेकिन जवान था, देखिए कैसे हमें हिदायत मिल रही है। असली चीज़ ये है, जवान था, उसने कहा 40 दिन में ये तब्दीली मेरे अंदर आ गई, ये दुनिया की मोहब्बत खत्म, परवरदिगार की मोहब्बत आ गई, तो मैं क्यों ना अपने आप को बदल लूँ। का जवान हूँ, ज़्यादा काम कर सकता हूँ, काम के बजाय सारे चीज़ छोड़ा उसने, बाज़ार में आया। बाज़ार में जानते आने के बाद क्या किया, किताब खरीदा, कलम खरीदा, कॉपी खरीदा। अब हदीस पढ़ दूँ, पढ़ने के लिए कोई उम्र की कैद नहीं है। पैगंबर की हदीस है, उतलुबुल इल्मा मिनल महद इलल लहद, इल्म हासिल करो महद से लेकर लहद तक। अभी तो मैं जवान हूँ, बाकायदा इल्म सीख सकता हूँ। बाजार में आया, अब मैं अपने आप को बदलूंगा, ऐसा काम करूं जो मेरे लिए भी फ़ायदा हो, दूसरों के लिए भी फ़ायदा हो। मैं तालीम हासिल करूंगा। इल्म हासिल करना शुरू किया, एक बड़ा आलिम तैयार हो गया, आलिम तैयार हो गया, वक्त का आयतुल्लाह बन गया। आप जाकर इसे देखें इस वाक़े को, तो ये मस्जिद गौवशात जो है कैसे फ़ायदा लोगों को पहुँचाया, कैसे बदला। तो लिहाजा ये उसी मकाम पर हैं। आप लोग यहाँ पर चाहे आते रहेंगे, चाहे इस वक्त चाहे बाद में, 2 रकअत दाखिले मस्जिद जो पढ़ा जाता है पढ़ लीजिएगा, तहिया मस्जिद, अगर वक्त तो अभी पढ़ लीजिए सब पावत। और इसी जगह पर एक मिंबर है, वो एक अस्फहान के नज्जार ने बनाया है, बढ़ई ने, कारपेंटर ने।
اس میں انہوں نے اپنی فنکاری دکھلایا ہے اور آخروٹ کی لکڑی کا بنایا ہے. اس پہ کوئی خطیب بیٹھا نہیں ہے. انشاءاللہ کم جائیں گے آپ لوگ, وہاں پر مسجد جمکران امام زمانہ سے منسوب صلوات پر محمد وہاں پر وہ مسجد ملے گی, امام سے منسوب ہے. یہ ممبر امام سے منسوب ہے. انشاءاللہ امام ظہور کریں گے, امام پر خطبہ یہاں پر ہوگا. تو یہ ممبر وہی منسوب ہے. لہذا یہ دو مقام یہاں پہ تھے, دونوں میں نے آپ کے لوگوں کے سامنے عرض کر دیے. تو آپ لوگ اگر وقت 2-3 منٹ کا ٹائم آپ لوگوں کو مل رہا ہے, نماز اگر آپ یہاں داخلے تحیہ مسجد داخلے مسجد پڑھ لیتے ہیں تو انشاءاللہ اگلے مقام پر چلیں گے دوسری زیارت کے لیے. صلوات پر محمد و آل محمد.